बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामिया खान लाउंज में खुश आमदीद आप लोगों को। लाउंज भी वही है, सामिया भी वही है, शायद थोड़ा सा हम आपके लिए अपग्रेड होना चाह रहे हैं। वो आपका फीडबैक बताएगा कि हमने कितना इम्प्रूव किया। आवाज़ अभी भी नासाज है, लेकिन जो है सिर्फ नए लोग जो मुझे ज्वाइन करते हैं उन्हें बताना चाहती हूँ कि हाउ टू कॉन्टेक्ट सामिया खान। सबसे पहले मेरी एक लाइन याद रखिएगा कि ये गैब का इल्म नहीं है, ये अंदाज़ों का इल्म है, इंसानी अंदाज़े जिसमें बहरहाल गलती का इम्कान मौजूद है। तो एडवांस माफ़ी दे दीजिएगा। सबसे पहले जो स्क्रीन की नीचे पट्टी पे जो नंबर चल रहा है 0302 444 777 इस नंबर के अलावा मैं किसी मीडियम पे आपको जवाब नहीं देती। नक्कालों से होशियार रहिए, इस नंबर के थ्रू आप मुझ तक पहुंचेंगे। नए ज्वाइन करने वालों के लिए सामिया खान एस्ट्रोलॉजर का तारुफ कराना चाहूँगी कि 4 इल्म अल्लाह के रज़ा से मेरे पास जो हैं, एस्ट्रोलॉजी, न्यूमरोलॉजी, पामिस्ट्री प्लस कार्ड्स। टैरो कार्ड्स नहीं है, ये आम कार्ड्स हैं, और ये जैसे ये ईरानी इल्म है, ये भी एक मुसलमानों का ही इल्म है। मैं तो काम भी मुसलमानों वाला ही करती हूँ। मैं कमरी इल्म पे बिलीव करती हूँ, जो चाँद के ऊपर चल रही होती हूँ मैं। तो चाँद के ऊपर नहीं, चाँद के हिसाब से मैं आप लोगों को गाइड करती हूँ। तो एनीवेज जी, सामिया खान लाउंज में आप लोगों को खुशामदीद। जैसे कि मैंने आप लोगों से वादा किया था कि जैसे ही मार्च में एंटर होंगे तो नए झोंके आएंगे बहार के। तो कुदरत अपना वादा पूरा करती है, हुक्मरान करें ना करें, रब अपना वादा नहीं भूलता। हर मुश्किल के बाद आसानी है। तो सिर्फ आप लोगों के लिए जाते जाते कि इस नंबर के अलावा यही इस नंबर से अगर डिटेल्स आपके पास आती हैं तो आपका राब्ता मुझ तक हो जाएगा। 7 से 8 डेज़ वेट टाइम होगा, लेकिन ये यकीनी बात है कि आप इस नंबर के थ्रू मुझ तक ही पहुंचेंगे। तो सिर्फ ये कि नकालों से होशियार रहिएगा। और अब हम शुरू करते हैं अपने मार्च के पहले हफ्ते का हॉरोस्कोप। तो चलते हैं हॉरोस्कोप की तरफ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह की मदद हमारे शामिल हाल हो। और सामिया खान लाउंज में खुशामदीद है स्कॉर्पियंस, मेरे स्कॉलर्स, मेरे बड़े पहुँचे हुए दरवेशों का सितारा है स्कॉर्पियन। अल्लामा इकबाल जैसे इनकलाबी शायर का सितारा था स्कॉर्पियो जो है। तो मैं हमेशा इन लोगों की वो जो है ना विजडम से मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस होती हूँ। लेकिन मायूस नहीं होना, जिन लोगों के पास उनकी तारीख़ पैदाइश नहीं है और जिनका नाम उर्दू में नून और इंग्लिश में एन से शुरू होता है, वो भी इस सितारे से अपनी मदद ले सकते हैं जी। स्कॉर्पियंस, ये वाला हफ्ता कोई बात नहीं, 1 से लेके 4 तारीख तक थोड़े से स्विंग्स हैं। मूड स्विंग हो सकते हैं, ऐसी खामखा उदास होने को दिल चाहेगा, खामखा में उदासी का दौरा आ सकता है। तो कोई गाली कोई नहीं, आपका सब्र, मैं हमेशा कहती हूँ सब्र अयूब की मिसाल मैं देती हूँ, आपकी टॉलरेंस, आपकी बर्दाश्त को। 5, 6 और 7 की तारीखें, कोई कहीं से माल की जब आसानी आएगी ना, मूड भी मेरे स्कॉर्पियंस का अच्छा हो जाएगा। उनको एक खुश उम्मीदी उनके अंदर नज़र आती है। तो अगर 1, 2, 3 और 4 की तारीखें बिट स्लो होती हैं तो उसको आपने अपने ऊपर आपने टेंशन नहीं लेनी, आपने उसकी बिल्कुल अपने ऊपर कोई टेंशन नहीं लेनी है। अच्छा, उसके अलावा जो है माल की इंशाल्लाह आसानी गाहे बगाहे रहेगी, माल आपके पास आता रहेगा। एक चीज़ से मैंने आप लोगों को जो मना किया था, 7 जनवरी से लेके 4 मार्च तक के जो रिश्ते हैं, अज़दवाजी हैं या कारोबारी हैं, अगर आप नहीं चाहते उनमें ब्रेक आए, उनमें कोई रिफ्ट आए, कोई रंजिश आए, रिश्ता ख़राब हो, अब वो ख़तरा 4 मार्च से टल जाएगा। अब कीजिएगा स्कोर सेटल। तो जो आप बातें मैं अब तक आपको रोक रही थी कि कोई क्लैरिफिकेशंस में नहीं जाना, कोई वजाहतों में नहीं जाना, कोई आपने हिसाब किताब नहीं बराबर करना, अब वो वक्त मुनासिब है कि अब आप अपना स्कोर सेटल करें। जो आपके दिल में बातें हैं अब निकाल दें, क्योंकि फिर दिल में भी वो बुग़्ज़ नहीं होना चाहिए। इंसान की, मोमिन के दिल में बुग़्ज़ हो ही नहीं सकता।
اس کے علاوہ جو آپ کا گھر ہے وہ جیسے میں نے کہا بہت سارے اسکارپینز اگر نیا گھر بنانا چاہتے تھے یا گھر بدلنے کی خواہش تھی، تو کہیں اگر کوئی رکاوٹ آ گئی تھی جنوری اور فیبروری کے مہینوں میں، یہ جو اب ٹائم شروع ہوگا اب آپ کی خواہش پوری ہوگی. یہاں تک کہ رشتوں کی سپورٹ بھی اسکارپینز آپ کے ساتھ نظر آتی ہے، رشتے آپ کے ساتھ بھرپور سپورٹیو نظر آ رہے ہیں. اور باقی جو ہے انشاءاللہ لو لائف میں بھی ستارے بہتر ہیں، محبت کی زندگی میں بھی جو ہے ستاروں کی روشنی بڑی پیاری سی آ رہی ہے. یہاں تک کہ بچوں کی طرف سے جو اسکارپینز بچوں کے خواہش مند ہیں، یہ بیسٹ ٹائم ہے. جو اسکارپینز جو ہیں بچوں کے معاملات دنیاوی لے کے اگر کچھ پریشان تھے، اب وہ معاملات آپ کو امن دیتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہاں تک کہ دیکھیں دعا کیا دی جاتی ہے کہ رب تعالیٰ دشمن کو بھی بچوں کی آزمائش نہ دے. تو یہ دشمن بھی یہ بات کہتے ہیں. تو یہ انشاءاللہ یہ وہ وقت ہے جب بچوں کی طرف سے اطمینان، خوشی آپ کو ملتی ہوئی نظر آتی ہے. لو لائف میں بھی ستارہ سکسیسفل جا رہا ہے، تو اگر اس وقت میں کوئی رائٹ چوائس آتی ہے تو اس سے ضرور جو ہے مستفید ہوئیے. ہو سکتا ہے وہ انسان آپ کی زندگی کا تاحیات رفیق بن جائے جو بھی آپ کی زندگی میں اس وقت ہے، کیونکہ اس وقت کوئی رائٹ انٹری ہونے کے چانسز ہیں، یا اگر کوئی انٹری کنٹروورشل تھی تو اب وہ سالڈ ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. اور جو ہے باقی فائنینسز جو ہے بہتر رہیں گے انشاءاللہ. اور 4 مارچ کے بعد وہ خطرہ بھی ٹل جائے گا جہاں پہ میں کچھ آپ لوگوں کے لیے پریشان تھی کہ آپ لوگوں کی رشتوں کی آزمائش نہ ہو. تو 1 مارچ سے لے کے 4 مارچ تک اسکارپینز ضرور کوئی حسب توفیق صدقہ دے دیجیے گا. کوئی اس میں جتنی آپ کی توفیق ہے، زیادہ آپ نے ٹینشن نہیں لینی، بہت زیادہ کو مال دینے کی ضرورت نہیں ہے. جتنا رب کو آپ کی نیت کی منظوری ہوتی ہے، کوانٹٹی نہیں چاہیے. کہ مجھے ایک اسٹرالوجر کی بات یاد آتی ہے کہ سامیہ جی اگر آپ نے بھینس صدقہ کر دی ہوتی تو آپ کی شادی بچ جاتی. تو میں نے ان سے کہا کہ ماں کے پیٹ سے ہم جانے کا دن لکھوا کے آئے ہیں. میرے ہسبینڈ کی یہ ڈیٹ آف ڈیتھ لکھی گئی تھی جب وہ اپنی ماں کے پیٹ سے آئے ہوں گے یا ماں کے پیٹ میں تھے. اس کو آپ کی بھینس کا صدقہ کیسے بچا سکتا تھا؟ تو کچھ چیزیں جو ہیں وہ ایمان کو متزلزل کرتی ہیں. تو برائے مہربانی صدقے میں رب کو نیت کی منظوری ہے، کیا ہے کتنا ہے یہ ان کو نہیں چاہیے، وہ تو آپ کو دینے والوں میں سے ہیں. انہوں نے آپ سے لے کے کیا کرنا ہے؟ یہ تو ایک چین ہے جو انہوں نے چلایا ہوا ہے. خوش رہیے اسکارپینز، اللہ نے چاہا انشاءاللہ جب میں آپ سے اگلے ہفتے ملاقات کرنے آؤں گی نا تو یہ بھی 4 مارچ کا لفڑا بھی ختم ہو چکا ہوگا، اور میرے اسکارپینز کا پیشنس رائے گا نہیں جائے گا. جو میں نے آپ سے صبر کروایا آپ کے رشتوں کے معاملات تاکہ خراب نہ ہو، تو انشاءاللہ اگلے ہفتے جب ہم ملیں گے تو آپ مجھ پہ راضی ہوں گے، رب آپ پہ راضی ہوگا، اور یہی ہمارا آپس میں سلسلہ جڑا اور بنا رہے. میرا انتظار نہیں چھوڑنا، آپ ہی لوگ میری لائف لائن ہے. انشاءاللہ اگلے ہفتے اچھی خبروں کے ساتھ ملاقات ہوگی. ٹل دین اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو.